शहनाज भाई ने मेरे मकाले का उन्वान बता दिया। मेरे मकाले का उन्वान है मुश्तरका हिंदुस्तानी तहज़ीब और मोहम्मद कुली कुतुब शाह। कोई भी तहज़ीब खला में जन्म नहीं लेती, बल्कि अपनी माजी के तजर्बात और मुशाहिदात से फ़ायदा उठाते हुए तरक्की की मंजिलें हमवार करती है। तहज़ीब व तमद्दुन दरअसल इंसान की इज्तिमाई कोशिशों का नतीजा होती है। तहज़ीब की तारीफ़ डॉक्टर अतर तहज़ीब की तारीफ़ करते हुए डॉक्टर अतर परवेज़ लिखते हैं, इक़्तिबास कोट, उर्फ़ आम में तहज़ीब एक वसी तर मफ़हूम रखती है जिसमें अंदरूनी ज़िंदगी की शाइस्तगी और बैरूनी ज़िंदगी का सलीक़ा दोनों शामिल हैं। तहज़ीब की तामीर इंसानों ने अपनी फ़ितरी तकाज़ों को पूरा करने के सिलसिले में की है, अनकोट। इस इक़्तिबास की रोशनी में हम ये कह सकते हैं कि तहज़ीब दरअसल इंसानी ज़िंदगी से मुतअल्लिक़ वह तमाम अवामिल जिसको वह अमली जामा पहनाता है तहज़ीब के दायरे में आता है, और मुश्तरका हिंदुस्तानी तहज़ीब की रवायत को तरक्की देने में जहाँ आम इंसानों की बुनियादी ज़रूरतों का दखल है, वहीं मुल्क के जोग्राफियाई हालात, हुकूमतों और इंसानी रिश्तों व उनमें मुनहमिक अवामिल ने भरपूर साथ दिया है। उन्हीं के साथ इंसानों का एक बड़ा गिरोह उसका परवरदा होता है जिसे समाज व माशरे का नाम दिया जाता है। इन माशरों में मुख्तलिफ़ किस्म के इख्तलाफात के बावजूद उनके ख़यालात व एहसासात और ज़िंदगी में भी एक किस्म की यकसानियत होती है। इंसानी रिश्तों को साथ मिलाने के लिए अदब ने भी एक अहम और कामयाब कोशिश की है। वह यह है कि अमन व शांति, दोस्ती व मोहब्बत के पैगामात को समाज में आम किया है। अदब व साहित्य की इज्तिमाई कोशिशों का ही ये नतीजा है कि वतन का हर एक फ़र्द, चाहे वह किसी भी मज़हब या धर्म को मानने वाला क्यों नहीं, खुद को हिंदुस्तानी समझता है और हिंदुस्तान को अपना वतन अज़ीज़। इसी मुश्तरका तहज़ीब के ज़ेर असर हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में उदबा, शोरा, सलातीन पैदा हुए और उन्होंने अपनी अदबी काविशों के ज़रिए इस रवायत की आबियारी की। सरज़मीन दक्कन में उर्दू ज़बान व अदब की खिदमत करने वाले हर दौर और हर अहद में गुज़रे हैं। यहाँ के अक्सर व बेशतर मुसन्निफ़ीन व शुरा ने नामुवाफ़िक़ हालात और नाक़दरदानी के बावजूद खुलूस दिल से अपनी अपनी बिसात के मुताबिक उर्दू की खिदमत की हैं। ज़माने ख्वाह कोई भी हो, हर दौर में कुछ ऐसी शख्सियात जन्म लेती हैं जो अपनी खिदमत की बदौलत हमेशा हमेश के लिए अमर हो जाती हैं। ज़माने माजी में इस तरह की कई मिसालें देखने को मिल जाएंगी जो कल भी ज़िंदा थीं और आज भी और आइंदा ज़मानों में भी बाकी रहने वाली हैं। इनमें वह शख्सियात थी जिन्होंने अपनी खिदमत से न सिर्फ अपने अहद को मुतासिर किया, बल्कि आने वाले वक्तों पर भी अपने गहरे सब्र नक्श किए। उर्दू के अदबी उफ़क़ पर इसी नौ की कई शख्सियात देखी जा सकती हैं। उन्हीं शख्सियात में से रियासत गोलकुंडा व कुतुब शाही ख़ानदान का 5वां बादशाह मोहम्मद कुली कुतुब शाह, जो 1565 ईस्वी में दक्कन में पैदा हुआ भी है, जिसको उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर, दक्कन का अवामी शायर, शहर हैदराबाद का बानी, मुग़ल बादशाह जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर और किताब नौरस के खालिक जगत गुरु इब्राहिम आदिल शाह सानी का हम असर मोहम्मद कुली कुतुब शाह, जो मानी तखल्लुस रखता था, उसकी पूरी शख्सियत हिंदी सभ्यता और ईरानी तहज़ीब का संगम थी। बकौल जावेद वशिष्ठ। इक़्तिबास कोट, मोहम्मद कुली कुतुब शाह की शख्सियत भी किसी देवमालाई चौमुखी देवता की सी थी। वह बैक वक्त दक्कन का मुग़ल आज़म अकबर, जहांगीर, शाहजहां, रंगीला और वाजिद अली शाह था। बहैसियत शायर व फ़नकार भी उसका वजूद एक लचकती धनक, कमल की पंखुड़ी, चंदर की किरण और संगीत रस का पैकर था। उसका ज़ख़ीम कुलियात दक्कनी उर्दू को हिंदी रूप यानी कदीम असातीरी या देवमालाई रवायत का भंडार है। उसके कलाम में हिंदी देवमाला और हिंदी फ़िज़ा, मसलन राजा इंदर के अखाड़े की अप्सराएँ मेनिका, आरुषि, रंभा वगैरह, इंद्रधनक, बसंत रुत, चकोर, पपीहा, कोयल, भौरा, कंवल, चकवा चकोरी की झलकियाँ देखने को मिलती हैं। अनकोट। शायर की हैसियत से वह हुस्न का परिस्तार रहा। कुदरती मनाजिर का हुस्न, औरतों का हुस्न व जमाल, मुख्तलिफ रसूमात के हसीन पहलू उसकी दिलचस्पी का मरकज़ रहे। ज़िंदगी का वह जमालियाती पहलू जिसको श्री कृष्ण जी ने ज़िंदगी की बुनियाद ठहरा दिया था, मोहम्मद कुली कुतुब शाह के कलाम में खुलकर सामने आता है।
قلی قطب شاہ کا اردو کلیات 50,000 اشعار پر مشتمل ہے، جس میں کم و بیش اردو کی تمام شعری اصناف کے نمونے موجود ہیں۔ جیسا کہ انہوں نے اردو شاعری کو ایرانی شاعری کے رنگ و آہنگ سے روشناس کرایا اور ساتھ ہی ہندوستانی فکر و احساس، تہذیب و معاشرت کی عکاسی کی، ان دونوں حیثیتوں سے قلی قطب شاہ کا کلام بنیادی اہمیت رکھتا ہے۔ انہوں نے اپنی شاعری میں فارسی کی شعری سرمایہ سے فائدہ اٹھایا اور فارسی سے تشبیہات و اشتعارات مستعار لیے، مگر ساتھ ہی ساتھ ہندی کے لطیف الفاظ سے بھی فائدہ اٹھایا۔ جہاں مقامی تہذیب نے محمد قلی قطب شاہ کو بہت متاثر کیا اور اس کے اثرات اس کی شاعری میں جا بجا نظر آتے ہیں، اس نے ایسے موضوعات پر بھی لکھا جس کی طرف اردو کے شعراء میں سوائے نظیر اکبر آبادی کے عام طور پر کسی نے خاطر خواہ توجہ نہیں کی۔ اس نے اپنے دور کے عام زندگی، رسم و رواج، تہواروں اور تقریبوں کی تفصیلات پر اشعار قلم بند کیے ہیں۔ قلی قطب شاہ اپنی ریاست میں امن و شانتی بنائے رکھنے کے لیے اپنی شاعری کا بھرپور سہارا لیا۔ بادشاہ کی نقش قدم پر چلتے ہوئے وہاں کے شعراء ادبا نے مشترکہ تہذیب کو اپنا موضوع بنایا۔ قطب شاہی عہد میں جہاں ہم وجہی، غواسی، نشاطی جیسے شاعروں سے ملتے ہیں، وہیں ہماری ملاقات ویلا گاپوڈی، وینگیار، واسی راجو، راتیا، کاکولا جیسے شعراء سے بھی ہوتی ہے۔ محمد قلی قطب شاہ فن تعمیر اور خوش نویسی کا بڑا دلدادہ تھا۔ اس نے اپنے ملک کی تہذیب کو اختیار کیا۔ دکن کا وہ پہلا بادشاہ تھا جس نے اپنے ملک کا لباس زیب تن کیا۔ اس کا دور حکومت سلطنت گولکنڈہ کا عروج تھا۔ جہاں تک ہم اگر ان کی شاعری کی بات کریں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہندی بھکتی تحریک کے زیر اثر محمد قلی قطب شاہ نے ریختیاں لکھی۔ ان کے دیوان میں ریختیوں کی تعداد دوسری دکنی شعراء کے مقابلے میں زیادہ ہیں۔ کچھ حوالے ہیں، میں اس کو چھوڑ۔ محمد قلی قطب شاہ کی نگاہوں نے اپنے اعتراف میں جو کچھ دیکھا اسے بہتر انداز میں شاعری میں پیش کیا، جس سے ان کی پوری شاعری میں مقامی رنگ و روایت، عقائد و رسم و رواج اور تقریبات ابھر کر آئے۔ ان کی شخصیت کا اثر ان کی پوری شاعری میں نظر آتا ہے۔ قطب شاہ نے اپنی شاعری کو ایرانی رنگ و روپ و مبالغوں سے الگ رکھا۔ قطب شاہ نے ہندوستانی روایت کو اپنی شاعری میں باقی رکھتے ہوئے 14 نظمیں صرف بسنت پر لکھی۔ ان تمام نظموں میں نغمگی، مصوری، جذباتیت جا بجا نظر آتے ہیں۔ بسنت کی تاثراتی میں نگاری کرتے ہوئے قطب شاہ نے چند نظمیں ایسی لکھی ہیں جن میں شری کرشن جی مختلف رنگوں میں سرابور ہیں اور گوپیاں ان پر رنگوں کی بوچھار کر رہی ہیں۔ محمد قلی قطب شاہ جہاں ایک طرف شری کرشن کی تعریف میں اشعار کہتے ہیں، وہیں انبیاء، صحابہ اور صوفیاء کرام کی مدح میں بھی اشعار قلم بند کرتے ہیں۔ قطب شاہی عہد کا جائزہ لیا جائے تو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ محمد قلی قطب شاہ سے قبل اور اس کے بعد کے دور میں جو بھی بادشاہ گزرے ہیں، ان میں سے کسی نے عوام کے دلوں میں وہ جگہ نہ بنائی جو قلی قطب شاہ کو حاصل ہوئی، اور اس کی ایک بنیادی وجہ یہ مشترکہ تہذیب ہے جس کی وہ ہمیشہ بہاداری کرتا رہا۔ بقول جمیل جالبی، قطب مشتری بادشاہوں کی ایک مشترکہ خصوصیت یہ تھی کہ وہ سب کے سب اعلیٰ تعلیم سے بہرہور تھے۔ انہوں نے ایک طرف اپنی نسلی خصائل باقی رکھے اور اسلامی علوم کو ترقی دی، اور دوسری طرف اپنے ملک کی تہذیب و تمدن کو اپنا کر ایک تیسرا کلچر پیدا کیا جس میں دونوں کلچر کی صحت مند عناصر موجود تھے۔ آخر میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ محمد قلی قطب شاہ وقت کا بادشاہ ہونے کے ساتھ ساتھ ایک ایسا شاعر کی حیثیت سے عوام کے درمیان موجود رہا۔ اس سے پہلے سماج دو گروہوں میں تقسیم تھا، پہلا گروہ بادشاہوں کا، دوسرا عوامی گروہ تھا۔ قلی قطب شاہ نے اپنے دور میں عوام و خاص میں فکری ہم آہنگی پیدا کر دی اور کثرت سے ایسی نظمیں لکھی جو عوامی شاعری سے تعلق رکھتی تھی، جس میں عشق و عاشقی کے واقعات کے ساتھ ساتھ مذہب و ملت، آپسی بھائی چارے کی تمام عنصر ملتی ہیں، جسے دیکھ کر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ محمد قلی قطب شاہ کی پوری زندگی مشترکہ تہذیب کی علامت رہی ہے۔ بہت شکریہ۔